नाज़रीन, ड्रामा सीरियल नकाब की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बिलाल कहता है, किसकी मजाल है जो तुम्हारी तरफ मैली नजर से देखे, उसकी आंखें ना नोच लूंगा। एक बार मेरे साथ चलकर देखना, धूप भी तुम्हारी तरफ नहीं आएगी, ठंडी छांव की तरह तुम्हारे सर पर छत बनकर रहूंगा। ईमान बिलाल की तरफ देखती है, इतनी मोहब्बत मत कीजिए कि मुझे तुम्हारे अलावा कुछ नजर ही ना आए। बिलाल कहता है, तो फिर दे दीजिए अपनी सारी जिम्मेदारी, कर लीजिए फौरन निकाह मुझसे। ईमान कहती है, देर किस बात की है, अब्बा को डेट बता दीजिए, कब बारात लेकर आएंगे। बिलाल बहुत खुश था, जिस दिन तुम मेरी जिंदगी में आओगी वो दिन मेरी जिंदगी का बहुत कीमती होगा। ईमान कहती है, मैं भी तुम्हें पाकर बहुत खुशकिस्मत कहलाऊंगी, तुम मेरे लिए ठंडी छांव लाओगे और मैं तुम्हारे लिए अपनी वफा। बिलाल की और ईमान की शादी हो जाती है। ज़ारा को भी बिलाल की शादी का पता लगता है। ज़ारा बिलाल को मुबारकबाद देती है, बहुत खुश हूं, तुम अपनी जिंदगी का नया सफर शुरू कर रहे हो और मैं बदकिस्मत बहन जिसने तुम्हें कभी अपना भाई नहीं समझा। बिलाल कहता है, पिछली बातों को मत छेड़ें, बस चाहता हूं कि तुम अपना ख्याल रखो। तैमूर भी आ जाता है। ये फोन पर तुम किससे बात कर रही थी, किसे मुबारकबाद दे रही थी? ज़ारा कहती है, बिलाल को उसकी शादी की मुबारकबाद दे रही थी, उसका और ईमान का निकाह हो गया है। तैमूर गुस्से से कहता है, बिलाल का मेरे सामने नाम भी मत लो, मुझे उससे नफरत है, शदीद नफरत। ज़ारा कहती है, मुझे तुम्हारी शदीद नफरत की वजह समझ आती है, क्योंकि ईमान को पाने की तुम्हारी हसरत तो हसरत ही रह गई। अब ज़ारा तैमूर को गिरबान से पकड़ती है, अपनी इज्जत बचाओ, बहुत रुस्वा हो गए हो तुम। वैसे क्या खूब जोड़ी है दोनों की, एक असिस्टेंट कमिश्नर और दूसरा डिप्टी कमिश्नर। तैमूर कहता है, क्या बात है, आज तक जिसे कभी भाई नहीं समझा, आज उसकी हमायत में आ गई हो। ज़ारा कहती है, हाँ, मेरा सर फख्र से बुलंद हो गया है। मुझे बिलाल से यही शिकायत थी कि वो आगे बढ़े, गुलाम ना बने, मगर उसने तो मुझे हैरान कर दिया। मुझसे नाराज है, मगर कब तक रहेगा? हम बहन भाइयों का रिश्ता तो कोई चाहकर भी नहीं बदल सकता। तैमूर को गुस्सा आता है, जाने लगता है। ज़ारा कहती है, कहाँ जा रहे हैं आप? तैमूर कहता है, मेरे सर में दर्द हो गया है, मजीद तुम्हारे साथ रहकर मैं अपना सर दर्द नहीं बढ़ा सकता। ज़ारा के चेहरे पर जहरीली सी मुस्कुराहट थी। कल तक मैं तुम्हारे शौहर होने पर फख्र करती थी, मगर आज मैं तुम्हें अपने गुनाहों की सजा समझती हूँ। एक बार मेरा बच्चा इस दुनिया में आ जाए, मैं उसके सहारे अपनी उम्र गुजार दूंगी। हाँ, अलबत्ता तुमने अपने माँ बाप के साथ मिलकर जो हमारे साथ किया है, अब उसके हिसाब किताब का वक्त आ गया है। तैमूर सोचों में गुम था। अच्छा नहीं किया बिलाल तुमने ईमान से शादी करके, मैं तुम दोनों की जिंदगी असाब बना दूंगा, तुम दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए इतना जहर भर दूंगा कि तुम एक होकर भी एक नहीं रह सकोगे। ईमान मेरी है, मैं उसे किसी भी कीमत पर अपना बनाऊंगा। तैमूर दिल ही दिल में प्रोग्राम बनाता है, क्यों ना बिलाल का एक्सीडेंट करवा दूं। बिलाल अपाहज हो जाएगा तो ईमान के काबिल नहीं रहेगा, ईमान खुद ही उसे अपने गले से उतार फेंकेगी। इधर लैला की मां लैला को कहती है, लैला तुम बहुत बेवकूफ हो, जरा सब्र करती तो आज तुम्हारा लाइफस्टाइल ही मुख्तलिफ होता, मगर तुम एक ऐसे शख्स के पीछे पड़ी हो जो तुम्हारा तो क्या अपना भी नहीं। मैंने ईमान को देखा था, ईमान बिलाल के साथ बहुत अच्छी लग रही थी, मुझे पता नहीं था कि बिलाल इतना खूबसूरत है। उसकी ड्रेसिंग, उसका चलना फिरना, लोगों का सल्यूट करना, पता नहीं बिलाल यहां तक कैसे पहुंचा। लैला कहती है, ये तो मुझे भी नहीं पता लगा, बस इतना जानती थी कि वो एक कमरे में बंद है, अपने बाप की चीजों को देखता रहता है। मगर अम्मी, आप लोगों ने मेरे साथ बहुत ज्यादती की थी, मेरी शादी उससे दौलत के लालच में की थी, अब तो मेरे पास वो दौलत भी नहीं रही, उल्टा बिलाल की दौलत मेरे गले का कांटा बन गई थी। लैला की मां कहती है, पहले ख्वाबों से बाहर आ जाओ, शादी कर लो, कब तक यूं अकेली रहोगी? लैला कहती है, मैं शादी नहीं करूंगी, बस आप आहद की शादी कर दें। इधर आहद बड़ा बेचैन था, मैं ईमान को माफ नहीं कर सकता, मोहब्बत किसी से, शादी किसी से और लारे किसी को, उसने सबको पागल बना रखा था। मैं तो उसे सिर्फ मुंह फट समझता था, मगर ये नहीं जानता था कि वो अपना उल्लू सीधा कर रही है। तैमूर भाई ने उसके लिए गाड़ी खरीदी थी, मुझे ईमान से एक बार पूछना तो चाहिए कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, क्यों मेरे इमोशन के साथ खेलती रही। रिदा आहद से मिलती है,
ایک بات پوچھوں احد آپ سے، کیا یہ سچ ہے کہ آپ بھی ایمان کو پسند کرتے تھے، اس سے شادی کرنا چاہتے تھے؟ احد ہاں میں سر ہلاتا ہے۔ میں اسے بہت شریف سمجھتا تھا، مگر وہ مجھے ہی کیا سب کو بیوقوف بنا رہی تھی، ہمیں ایک دوسرے کے خلاف کر رہی تھی۔ ردا کہتی ہے مجھے ایمان ایسی نہیں لگتی، وہ بہت سیدھی ہے، میں اسے اس وقت سے جانتی ہوں جب وہ ڈپٹی کمشنر بھی نہیں بنی تھی۔ اس کے ابا میری گاڑی سے ٹکرا گئے تھے، میں نے انہیں ٹریٹمنٹ کے بعد یونیورسٹی چھوڑا تھا۔ احد کہتا ہے مگر تم یہ کیوں پوچھ رہی ہو؟ لدا کہتے دیکھو بلال، ہم ایک مقدس رشتے میں بندھنے والے ہیں، ابھی کچھ نہیں بگڑا۔ اگر شادی کے بعد ہمارا ماضی ایک دوسرے کے سامنے آتا رہا، تم ایک بار ٹھنڈے دل سے سوچو، جو بھی فیصلہ کرو دل اور دماغ دونوں کو حاضر رکھ کر کرو۔ تم میرا آج ہو اور ایمان تمہارا کل تھی۔ ہاں ایک اور بات، جب ایمان پر الزام لگایا تو کیا تم نے اسے صفائی کا موقع دیا تھا؟ احد کہتا نہیں، کیسے دیتا، وہ فارم ہاؤس پر تیمور بھائی کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑی گئی تھی۔ ردا کہتی ہے تیمور بھائی اور میرے بھائی دونوں دوست ہیں، مگر انہوں نے جو مجھے بتایا وہ بالکل الگ ہے، کیونکہ انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ تیمور ایمان کو پسند کرتا تھا، تیمور نے ایمان کے لیے گاڑی پسند کی تھی۔ احد کہتا ہے کیا مطلب ہے تمہارا؟ ردا کہتی ہے جو کہہ رہی ہوں سچ کہہ رہی ہوں۔ بلال لیلا کو کہتا ہے مجھے وہ ویڈیو دیکھنی ہے جس میں بلال میری گاڑی لے کر فارم ہاؤس گیا تھا، مجھے اس ویڈیو کا پورا ریکارڈ چاہیے۔ لیلا کہتی ہے تم اس ویڈیو کو دیکھ کر کیا کرو گے؟ احد غصے سے کہتا ہے لیلا مجھے وہ ویڈیو دکھاؤ، میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں، میں سچ جاننا چاہتا ہوں، اصل حقیقت کیا ہے۔ اگر تم اس معاملے میں ملوث پائی گئی تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ لیلا کو لگ رہا تھا کہ وہ پھنس گئی ہے۔ احد کو ویڈیو مل جاتی ہے۔ احد کو فوراً پتہ لگتا ہے کہ اس دن اس گاڑی میں بلال کے ساتھ لیلا تھی۔ احد کہتا ہے یہ کیا ہے؟ لیلا کہتی ہے کیا ہوا؟ احد کہتا ہے سچ میرے سامنے آ گیا ہے، تم نے حالات کو غلط رخ دیا تھا، ایمان کبھی فارم ہاؤس گئی ہی نہیں تھی، جس دن وہ تیمور بھائی کے ساتھ گئی تھی اس دن اس نے میرے ساتھ فارم ہاؤس پر جانا تھا۔ اتنی بھی ایمان بے وقوف نہیں تھی کہ وہ مجھے ٹائم دے کر تیمور بھائی کے ساتھ وہاں پہنچ جاتی۔ بتاؤ لیلا سچ کیا ہے، میں سچ سننا چاہتا ہوں۔ لیلا کہتی ہاں ایمان بے قصور تھی، اس ویڈیو کو میں نے ایڈٹ کیا تھا۔ احد تیمور کے پاس جاتا ہے، اس کا گریبان پکڑتا ہے، آپ نے ہمیشہ ہم سب کو اپنے اشاروں پر نچایا ہے، مجھے کہا کہ ایمان ہم سب کو ایک دوسرے کے خلاف بھڑکا رہی ہے، حالانکہ یہ سب آپ کر رہے تھے، مجھے ایمان کے راستے سے ہٹا کر ایمان کو ورگلا رہے تھے۔ جب اس نے آپ کی بات نہیں مانی تو آپ نے اس پر بدچلن ہونے کا الزام لگا دیا۔ تیمور کی ماں آتی ہے، یہ تم تیمور سے کس طرح بات کر رہے ہو؟ احد کہتا ہے بس کریں تائی امی، آپ بھی اچھی طرح جانتی ہیں کہ سارا قصور تیمور بھائی کا ہے، ایمان بے گناہ تھی، آپ نے اپنے بیٹے کو بچایا تھا، آج بھی آپ کا بیٹا کتے کی طرح ایمان کے آفس اور گھر کے چکر لگا رہا ہے، اچھی طرح جانتا ہے کہ وہ اب بلال کی بیوی ہے، اس گھر کی عزت ہے، آپ لوگوں کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ ڈرامہ نقاب میں اتنا ہی۔